नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ प्रोग्राम सुनहरी बातों के साथ, और आज की इस मजलिस में इमाम के पीछे मुक़्तदी नमाज कैसे अदा करेगा, अव्वल से लेकर आखिर तक सुन्नत तरीका आपके सामने अर्ज़ कर देता हूँ। और इस सुन्नत तरीके के जो दलाइल हैं, अगर किसी को भी किसी दलील की ज़रूरत हो तो वो भी कुरान और सुन्नत की रोशनी में इंशाअल्लाह मुहैया की जाएगी। तो मैं आसान और सादे अल्फाज में अर्ज़ कर देता हूँ कि इमाम के पीछे मुक़्तदी नमाज कैसे पढ़ेगा। लेकिन इस मुक़्तदी से मुराद वो मुक़्तदी है जो इमाम के साथ शुरू से नमाज में शरीक होगा। ऐसा मुक़्तदी जो शुरू से नमाज में इमाम के साथ शरीक है, जब इमाम अल्लाहु अकबर कहेगा तो मुक़्तदी भी अल्लाहु अकबर कहेगा। लेकिन इमाम ऊंची आवाज़ से कहेगा और मुक़्तदी आहिस्ता आवाज़ से कहेगा। उसके बाद इमाम भी सना पढ़ेगा, मुक़्तदी भी सना पढ़ेगा। इमाम सना के बाद तावुज़ पढ़ेगा और तस्मिया पढ़ेगा, और मुक़्तदी न तावुज़ पढ़ेगा न तस्मिया पढ़ेगा। यानी सना के बाद इमाम ने आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम भी पढ़ना है और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी पढ़ना है। लेकिन मुक़्तदी ना आऊज़ु बिल्लाह पढ़ेगा और ना बिस्मिल्लाह पढ़ेगा। इमाम आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह दोनों को आहिस्ता आवाज़ में पढ़ेगा, और उसके बाद इमाम फातिहा की क़िराअत करेगा। मुक़्तदी नमाज जारी है या सिर्री, ऊंची आवाज़ से क़िराअत वाली है या आहिस्ता आवाज़ से, मुक़्तदी पीछे खामोशी से खड़ा रहेगा। जब इमाम फातिहा के बाद सूरत पढ़ेगा फिर भी मुक़्तदी खामोश खड़ा रहेगा। अगर नमाज जारी है तो गौर से सुनेगा, अगर नमाज सिर्री है तो खामोशी से पीछे खड़ा रहेगा। अगर नमाज जारी है लेकिन इमाम की क़िराअत की आवाज़ मुक़्तदी को नहीं आ रही, फिर भी ये पीछे खामोश खड़ा रहेगा। जब इमाम रुकू के लिए अल्लाहु अकबर कहेगा, मुक़्तदी भी रुकू में जाने के लिए अल्लाहु अकबर कहेगा। इमाम भी रुकू में जाकर तस्बीहात पढ़ेगा, मुक़्तदी भी जाकर रुकू में तस्बीहात पढ़ेगा। जब इमाम रुकू से सर उठाएगा तो इमाम कहेगा समी अल्लाहु लिमन हमिदा, तो मुक़्तदी कहेगा रब्बना लकल हम्द। इमाम के लिए समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहना है और मुक़्तदी के लिए रब्बना लकल हम्द कहना है। इसके बाद इमाम भी अल्लाहु अकबर कह के रुकू में चला जाएगा और मुक़्तदी भी अल्लाहु अकबर कहकर रुकू में चला जाएगा। इसके बाद इमाम भी अल्लाहु अकबर कहकर सजदे में चला जाएगा और मुक़्तदी भी अल्लाहु अकबर कह के सजदे में चला जाएगा। सजदे में जाकर इमाम भी तस्बीहात पढ़ेगा, सुब्हान रब्बियल आला, और मुक़्तदी भी तस्बीहात पढ़ेगा। जब इमाम सजदे से सर उठाएगा तो अल्लाहु अकबर कहेगा, तो मुक़्तदी भी सजदे से सर उठाएगा और अल्लाहु अकबर कहेगा। उसके बाद इमाम भी दूसरे सजदे के लिए तकबीर कहेगा, मुक़्तदी भी दूसरे सजदे के लिए तकबीर कहेगा। इमाम भी दूसरे सजदे में तस्बीहात पढ़ेगा, मुक़्तदी भी दूसरे सजदे में तस्बीहात पढ़ेगा। लेकिन एक बात समझ लीजिए, इमाम तमाम मौक़ों पर तकबीरात बुलंद आवाज़ से पढ़ेगा और मुक़्तदी हर मौके पर तस्बीहात आहिस्ता आवाज़ से पढ़ेगा। हाँ, दूसरी रकअत के लिए इमाम भी अल्लाहु अकबर कह के खड़ा हो जाएगा, मुक़्तदी भी अल्लाहु अकबर कहकर खड़ा हो जाएगा।
کھڑے ہو کر امام نے بسم اللہ پڑھنی ہے، مقتدی نے خاموش رہنا ہے۔ امام نے سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، مقتدی نے خاموش رہنا ہے۔ امام نے قرات کرنی ہے سورت کی، مقتدی نے خاموش رہنا ہے۔ جب امام رکوع کے لیے اللہ اکبر کہے گا تو مقتدی بھی رکوع کے لیے اللہ اکبر کہے گا۔ اس کے بعد رکوع میں جا کر امام بھی تسبیحات پڑھے گا، مقتدی بھی تسبیحات پڑھے گا۔ رکوع سے اٹھتے وقت امام بھی سمیع اللہ لمن حمدہ پڑھے گا، مقتدی سمیع اللہ لمن حمدہ نہیں کہے گا، مقتدی ربنا لک الحمد کہے گا۔ اور اس کے بعد امام بھی سجدے میں جانے کے لیے اللہ اکبر کہے گا اور مقتدی بھی اللہ اکبر کہے گا۔ اس کے بعد جب سجدے میں جا کر امام بھی تسبیحات پڑھے گا، مقتدی بھی تسبیحات پڑھے گا۔ سجدے سے سر اٹھا کر امام بھی اللہ اکبر پڑھے گا، مقتدی بھی اللہ اکبر پڑھے گا۔ 2 رکعتیں مکمل ہونے کے بعد امام بھی تشہد بیٹھے گا، جس کو قعدہ کہتے ہیں، مقتدی بھی قعدے میں بیٹھے گا۔ امام نے بھی تشہد پڑھنی ہے، مقتدی نے بھی تشہد پڑھنی ہے۔ بڑا ہی اہم مسئلہ عرض کرنے لگا ہوں۔ تشہد کے دوران امام کی تشہد جلدی مکمل ہو گئی، مقتدی آہستہ پڑھ رہا تھا یا اس کی زبان اٹک رہی تھی، مقتدی کی تشہد ابھی مکمل نہیں ہوئی اور امام کی تشہد مکمل ہو چکی ہے۔ امام کی تشہد کے مکمل ہونے کے بعد اگر امام کھڑا ہو گیا ہے یا امام نے سلام پھیر دیا ہے، مقتدی اپنی تشہد مکمل کرے گا۔ اس معاملے میں مقتدی امام کی اتباع نہیں کرے گا کہ جتنی ہو گئی ہے اس پر اکتفا کر لیا جائے اور امام کے ساتھ یا تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہو جائے یا دوسری رکعت کے بعد سلام پھیر دے، نہیں، بلکہ مقتدی اپنی تشہد مکمل کرے گا۔ اس کے بعد اگر نماز 3 یا 4 رکعت والی ہے تو امام بھی کھڑا ہو جائے گا اللہ اکبر کہہ کر، مقتدی بھی اللہ اکبر کہہ کر کھڑا ہو جائے گا۔ اور اس کے ساتھ اسی ترتیب سے جہاں مسئلہ قرات کا ہے، فاتحہ اور سورت کا، امام فاتحہ اور سورت دونوں پڑھے گا، مقتدی خاموش رہے گا۔ امام بسم اللہ پڑھے گا، مقتدی بسم اللہ نہیں پڑھے گا۔ رکوع جاتے وقت، رکوع سے اٹھتے وقت، سجدہ جاتے وقت، سجدہ سے اٹھتے وقت امام بھی تکبیرات پڑھے گا، مقتدی بھی پڑھے گا۔ اور تشہد امام بھی پڑھے گا، مقتدی بھی پڑھے گا۔ درود پاک امام بھی پڑھے گا، مقتدی بھی پڑھے گا۔ دعا امام بھی پڑھے گا، مقتدی بھی پڑھے گا۔ سلام امام بھی پھیرے گا، مقتدی بھی پھیرے گا۔ یہ وہ نماز تھی کہ جب ایک آدمی شروع سے اپنے امام کے ساتھ شریک ہے تو اس کی نماز کی ترتیب یہ ہے۔ لوگوں کو یوں دیکھا گیا ہے کہ وہ امام کے پیچھے جب بھی امام قرات شروع کرتا ہے تو امام تو بسم اللہ پڑھے گا، لیکن مقتدی بھی بسا اوقات قرات تو نہیں کرتے لیکن بسم اللہ پڑھتے ہیں۔ جس طرح مقتدی کے ذمہ قرات نہیں ہے، اسی طرح مقتدی کے ذمہ بسم اللہ بھی نہیں ہے۔ اللہ رب العزت کی ذات ہمیں اپنی نمازوں کو